تلاوت کرنے کے لیے، پڑھنے کے لیے کہا ہے۔ آئیے سب سے پہلے ہم پیدائش کی کتاب میں سے خداوند کے کلام کو دیکھیں گے۔ پیدائش کی کتاب کا پہلا باب اور اس کی پہلی آیت سے تیسری آیت تک ہم خداوند کے کلام کو توجہ سے سنیں گے، اور پھر اس کے بعد یسایہ کی کتاب اس کا 14واں باب اور اس کی تیسری آیت، پہلی آیت سے پھر اس کی 11ویں آیت سے جو ہے وہ 14ویں آیت تک، 14واں باب اور 11ویں آیت سے 17 آیت تک ہم خداوند کے کلام کو پڑھیں گے۔ اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ پہلے ہی سے یہ حوالہ جات نکال لیجئے۔ اس کے بعد ہم حزقیل کی کتاب اس کا 28واں باب اس کی پہلی آیت اور پھر 11 سے 17 آیت تک ہم خداوند کے کلام کو سنیں گے، اور جو یسایہ کی کتاب ہے وہ پہلی آیت سے 17 آیت تک ہم خداوند کے کلام کو بڑی توجہ کے ساتھ سنیں گے۔ پیدائش کی کتاب میرے ساتھ نکالیے اور اس کی پہلی سے تیسری آیت تک میں خداوند کا کلام آپ کے سامنے پڑھنے کو ہوں۔ لکھا ہے، خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان کو پیدا کیا، اور زمین ویران اور سنسان تھی، اور گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا، اور خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی، اور خدا نے کہا کہ روشنی ہو جا، اور روشنی ہو گئی۔ خداوند کے کلام پر اس کی برکت ہو۔ آئیے آپ میرے ساتھ یسایہ کا صحیفہ نکال لیجئے اور اس کا 14واں باب 3 آیت سے 17 آیت تک ہم خداوند کے کلام کو پڑھیں گے۔ لکھا ہے، اور یوں ہوگا کہ جب خداوند تجھے تیری محنت و مشقت سے اور سخت خدمت سے جو انہوں نے تجھ سے کرائی راحت بخشے گا، تب تو شاہ بابل کے خلاف یہ مثل لائے گا اور کہے گا کہ ظالم کیسا نابود ہو گیا، اور غاصب کیسا نیست ہوا۔ خداوند نے شریروں کا لٹھ یعنی بے انصاف حاکموں کا عصا توڑ ڈالا، وہی جو لوگوں کو قہر سے مارتا رہا اور قوموں پر غضب کے ساتھ حکمرانی کرتا رہا، اور کوئی روک نہ سکا۔ ساری زمین پر آرام و آسائش ہے۔ وہ یکا یک گیت گانے لگتے ہیں، ہاں سنوبر کے درخت اور لبنان کے دیودار تجھ پر یہ کہتے ہوئے خوشی کرتے ہیں کہ جب سے تو گرایا گیا تب سے کوئی کاٹنے والا ہماری طرف نہیں آیا۔ پاتال نیچے سے تیرے سبب سے جنبش کھاتا ہے کہ تیرے آتے وقت تیرا استقبال کرے۔ وہ تیرے لیے مردوں کو یعنی زمین کے سب سرداروں کو جگاتا ہے۔ وہ قوموں کے سب بادشاہوں کو ان کے تختوں پر سے اٹھا کھڑا کرتا ہے۔ وہ سب تجھ سے کہیں گے
क्या तू भी हमारी मानिंद आजिज हो गया? तू ऐसा हो गया जैसे हम हैं। तेरी शानो शौकत और तेरे साजों की खुश आवाजी पताल में उतारी गई। तेरे नीचे कीड़ों का फर्श हुआ और कीड़े ही तेरा बालापोश बने। ऐ सुबह के रोशन सितारे, तू क्यों कर आसमान पर से गिर पड़ा? ऐ कौमों को पस्त करने वाले, तू क्यों कर जमीन पर पटका गया? तू तो अपने दिल में कहता था, मैं आसमान पर चढ़ जाऊंगा, मैं अपने तख्त को खुदा के सितारों से भी ऊंचा करूंगा, और मैं शमाली इतराफ में जमात के पहाड़ पर बैठूंगा। मैं बादलों से भी ऊपर चढ़ जाऊंगा, मैं खुदा ताला की मानिंद हूंगा। लेकिन तू पाताल में गड्ढे की तह में उतारा जाएगा, और जिनकी नजर तुझ पर पड़ेगी तुझे गौर से देखकर कहेंगे, क्या ये वही शख्स है जिसने जमीन को लर्जाया और ममलकतों को हिला दिया, जिसने जहान को वीरान किया और उसकी बस्तियां उजाड़ दी, जिसने अपने असीरों को आजाद ना किया कि घर की तरफ जाएं। खुदावन के कलाम पर उसकी बरकत हो। आइए अब तीसरा और आखिरी हवाला हम देखेंगे, हिजकिय्याह की किताब, उसका 28वां बाब और उसकी पहली आयत और फिर तीसरी से 17 आयत तक देखिएगा। 11वीं से 17 आयत तक देखिएगा। लिखा है, फिर खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ। आइए अब दूसरी आयत भी देखेंगे। लिखा है कि ऐ आदमजाद वाली सूर से कह, खुदावंद खुदा यूं फरमाता है, इसलिए कि तेरे दिल में घुमंड समाया और तूने कहा मैं खुदा हूं, और वस्ते बहर में इलाही तख्त पर बैठा हूं, और तूने अपना दिल इलाह का सा बनाया है, अगरचे तू इलाह नहीं बल्कि इंसान है। आमीन। आइए 11वीं आयत से ऑनवर्ड 17 आयत तक लिखा है, और खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि ए आदमजाद, सूर के बादशाह पर ये नोहा कर और उससे कह, खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि तू खातिमुल कमाल, दानिश से मामूर और हुस्न में कामिल है। तू अदन में बागे खुदा में रहा करता था। हर एक कीमती पत्थर तेरी पोशिश के लिए था, मसलन याकूते सुर्ख और पुखराज और अलमास और फिरोजा और संगे सुलेमानी और जबरजद और नीलम और जमर्द और गोहरे शबे चराग, और सोने से तुझ में खातिमुल साजी और नगीना बंदी की सन्नत तेरी पैदाइश ही के रोज से जारी रही। तू ममसू करूबी था जो साया अफगन था, और मैंने तुझे खुदा के कोहे मुकद्दस पर कायम किया। तू वहां आतशी पत्थरों के दरमियान चलता फिरता था
अपनी पैदाइशी के रोज से अपनी राह रस्म में कामिल था, जब तक कि तुझ में नाराजगी ना पाई गई। तेरी सौदागरी की फरावानी के सबब से उन्होंने तुझ में जुल्म भी भर दिया और तूने गुनाह किया, इसलिए मैंने तुझको खुदा के पहाड़ पर से गंदगी की तरह फेंक दिया और तुझ साया अफगन करूबी को आतशी पत्थरों के दरमियान से फना कर दिया। तेरा दिल तेरे हुस्न पर घुमंड करता था, तूने अपने जमाल के सबब से अपनी हिकमत खो दी। मैंने तुझे जमीन पर पटक दिया और बादशाहों के सामने रख दिया है, ताकि वो तुझे देख लें। खुदावंद के कलाम पर उसकी बरकत हो, आमीन। गॉड ब्लेस यू। अब मैं आपकी पुरजोर तालियों में खुदावंद के खादिम पास्टर जावेद इरफान साहब को, जो हमारे दरमियान मौजूद हैं, उन्हें दावत देता हूं कि आपकी तालियों में वो पुलपट पर आए और खुदा के कलाम की खिदमत हमारे दरमियान कर सकें। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबको बरकत दे। ये सबसे ज़्यादा कलाम के लिए, और जब खुदा का कलाम खुदा के लोगों के अंदर होता है तो ये इस्तकबाल उस कलाम का। तो इससे बेशतर कि हम कलाम में से सीखें। पुराना अहदनामा में जब पढ़ा जाता था तो लोग खड़े हो जाते थे। जब मूसा खैमा इज्तिमा में दाखिल होते तो सारे कबीले अपने अपने खैमों में खड़े हो जाते। तो उसमें तो मार्फत है, लेकिन आज भी बहुत से चर्चिज में जब अंजील पढ़ी जाती है तो लोग खड़े हो जाते हैं, क्योंकि इसमें मार्फत नहीं है। अगरचे लिखा है कि यीशु की मार्फत, लेकिन वो कलमा मुजस्सम है। सो आए हम दुआ करें। ऐ जलाली खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं। तूने सलामती के साथ हमें यहाँ तक पहुँचाया और सलामती के साथ तेरे लोगों को देखा। मैं शुक्रगुजार हूँ यहाँ पहुँचने के लिए। आज तेरी कलाम की सच्चाइयों से ताजगी हासिल करेंगे, मजबूत होंगे, मुस्तफीद होंगे। और तेरे बंदा तेरे खादम भाई यूसुफ के लिए और तेरे खादम मुकर्रा भाई अमजद के लिए शुक्रगुजार हैं, जिन्होंने हमें खुदा वेलकम किया, तेरे कलाम को वेलकम किया। जितना वक्त हम गुजारें खुदा हमारे साथ होना, हमारी मदद करना। तेरा कलाम जो है वो हमारे लिए, तूने अपने कलाम को हर चीज़ से ज़्यादा अजमत दी है, और वो हमारी ढाल और सिपर है, और वो हमारे लिए अब भी चट्टान है। यीशु के अजीम मुबारक नाम के वसीले से आमीन। हवाले आपने सुने हैं, और एक हवाला हम और देखेंगे नए अहदनामा में से। नए अहदनामा में से सफ़र नंबर 250, थिमोथियस के नाम पौलुस का खत, दूसरा थिमोथियस और उसका 3 बाब और उसकी 16वीं आयत। यहाँ यूँ लिखा है, हर एक सहीफा जो खुदा के इल्हाम से है, तालीम और इल्ज़ाम और इस्लाह और रास्तबाजी में तरबियत करने के लिए फ़ायदामंद भी है, ताकि मर्दे खुदा कामिल बने और हर एक नेक काम के लिए बिल्कुल तैयार हो जाए। खुदा के पाक कलाम को पढ़े, सुने और समझ खास बरकत। हाँ, मैं थोड़ा सा अपने बारे में
بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ انسان کو گورے سے اٹھاتا اور عمرہ کے ساتھ اٹھاتا، یہ اس کا فضل ہے۔ ہم اس لائق نہیں ہیں، ہم عدل کی راہ سے اس کے دشمن ہیں۔ اس سے بیشتر کہ آج کے مضمون کے تعلق سے کچھ سیکھیں، مجھے اپنے نانا جی کی صحبت حاصل ہے، وہ 4 مذہبوں سے واقف تھے۔ مجھے اپنے باپ کی بھی صحبت حاصل ہے، وہ 2 مذہبوں سے واقف تھے، جو ہمارے پاکستان کا مذہب اور ہمارا مسیحی ہے۔ تو مجھے بھی کچھ 14 سال سے ان کی رفاقت نصیب ہوئی، لیکن پتہ نہیں خدا کی کیا مرضی تھی، کئی بیماریاں بڑی شدید قسم کی آئیں، تو ان سب میں سے خدا نے، میں سمجھتا ہوں کہ خدا مجھے بچانا چاہتا تھا کہ میں اسے جانوں، کہ میں جو اسے خاندانی طور پہ جانتا ہوں، میں حقیقی معنی میں اسے جانوں۔ تو میں ہلکا سا بتاؤں گا کہ جب میں 7 سال کا تھا تو میری والدہ بیڈ پیشنٹ ہو گئی، اور ہم اچھرے میں رہتے تھے، اور پھر وہاں سے ہم جب بیڈ پیشنٹ ہو گئی 6 ماہ کے اندر ہی، تو ہم گاؤں چلے گئے۔ ہمارا ننیال جو تھا وہ جنجاتے ریونٹ کے پاس گاؤں ہے، تو اپنے نانا کی زمین پہ جا کر کھیتی باڑی شروع کر دی اپنے بڑے بھائی کے ساتھ۔ میری عمر 7 سے 8 سال تھی، لیکن ہائٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے ایسے ہی لگتا تھا جیسے میں 12-13 سال کا ہوں۔ وہاں سے ہم 5 سال کھیتی باڑی کا کام کیا، واپس آئے، واپس آ کر 5 سال اپنے والد صاحب کے ساتھ پائپ فٹنگ کا کام کیا۔ میں نے اس کام کو بڑے شوق سے کیا، اور بڑا اچھے طریقے سے میرا کام بھی ان کو پسند تھا، بڑی نفاست سے۔ اور پھر 80 کے بعد میں نے اپنے والد کو بولا کہ میں یہ کام نہیں کرنا چاہتا، میں چاہتا ہوں کہ ایک سائٹ پہ روزانہ جاؤں، کبھی ادھر کو جانا پڑتا ہے، کبھی ادھر کو جانا پڑتا ہے۔ تو میں نے یہ ٹیلر کا کام سیکھا، اور 40 سال سے زیادہ میں نے ایک ہی جگہ پر کام کیا، اور یہ شوٹنگ کا کام کیا۔ عادل کو پتہ ہے، مختصر طور پہ یہ ہے کہ مجھے جو بچوں کی مخصوصیت ہے وہ تمہارے نانا جی نے کروا دی ہوئی تھی، لیکن جب مجھے 25 سال کے بعد موقع ملا کہ میں خود جانوں کہ میں کون ہوں، تو پھر ایک شادی کے فوراً بعد 90 میں شادی ہوئی، تو اس میں ایک شدت آ گئی۔ میری جو ذاتی طور پہ سنگت تھی وہ 80 سے شروع ہوئی، آہستہ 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 آہستہ، اور بیچ میں یہ سارا سخت مشقت کا کام عادل کو اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ پنجابی جی کہتے ہیں مات مارنے والا کام، لیکن یہ ہے کہ میں نے پھر اس میں ساتھ ساتھ اتنا مجھے وہ شدت ہوئی کہ میں وہ کام بھی کروں اور کلام بھی سیکھوں، اور اس میں سنانے اور سننے میں بڑا، تو میرے کہنے کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ میں کوئی بڑا عالم دین ہوں، لیکن یہ ہے کہ مجھے اتنا کانفیڈنٹ ہے اور اتنا اعتماد ہے کہ کوئی متلاشی جس راہ پر ہم ہیں وہ جتنے مرضی سوال کرے، یعنی ہم اس مسیح کی راہ پر ہیں، تو اسے کوئی ڈاؤٹ ہے، اسے کوئی علم چاہیے، تو خدا بتا سکتا ہے، میں نہیں۔ کون بتا سکتا ہے؟ میں نہیں، میں سب عام لوگوں کی طرح ایک انسان ہوں، اور خدا نے مجھے پکڑ لیا کہ میں اسے جانوں اور اس کا جلال ظاہر کروں۔ اس طرح کر کے پھر میں نے بپتسمہ بھی لیا 26 مارچ 1998 میں نے اور میری مسز نے، کہ میں نے کہا نہیں، سیکرمنٹ کو اسی طرح ادا کرنا چاہیے جس طرح خدا کا حکم ہے، تو ساتھ ساتھ سیکھنے کا کام بھی چلتا رہا۔ تو اس طرح سے میں نے ساتھ ساتھ منادی بھی کی، میں نے کام کیا آئیڈینٹی ڈیزائن پہ، اور وہاں جتنے میرے ساتھ کام کرتے تھے، میرے خیال میں اتنے وہاں لیکچر ہوئے
اس لیکچر میں اور اس لیکچر میں بھی تھوڑا فرق ہی ہوتا ہے، اس پیغام میں اور جو نیچرل جب پوچھا جاتا ہے نا تو ان دیواروں سے بھی آوازیں آتی ہوں گی، کیونکہ ہم 3rd فلور پہ تھے اور ہمارے باس ایک دفعہ کہنے لگے تیری تھلے تک آواز جاندی، تھلے پوچھنا تک اتنی آواز میں تیزی تھی اور کمروں کی وجہ سے گونجتی تھی کہ ہمارے ارد گرد کے کافی مذہبی لوگ بھی تھے، لیکن جتنے میرے ساتھ جنہوں نے گفتگو کی ان کو وافر ٹائم دیا، اور 6 لوگوں کو تو میں نے باقاعدہ طور پر دعوت دی، بڑا لمبا ٹائم ان کے ساتھ گزارا، اور میرے خیال میں 70 سے یا 100 تک ایسے لوگ ہیں جنہوں نے میری آواز خوب سنی، بڑا لمبا عرصہ 5-6 سال ارد گرد کے کمروں میں، کہ بات سن جوید عرفان صاحب شروع ہوئے نہیں کہ ہونے نہ چپ کرانا مشکل ہی۔ سو مجھے ساری ڈومینیشنز کا بھی کچھ جاننے کا موقع ملا کہ تعلیم کیا ہے، کیا ان کے مشن کیا ہے۔ مشن تو ایک ہی ہے۔ تو میں نے پینتیکوسٹل جس کی الف بے سے بھی واقف نہیں تھا، خدا نے اس کو بھی مجھے سمجھایا کہ یہ پینتیکوسٹل فیتھ کیا ہے، اور میں اس میں شامل ہوں۔ مجھے 1992 میں پاک روح کا بپتسمہ ہوا غیر زبان ترجمے کے ساتھ، تو پھر آج تک وہ خداوند کے فضل سے جاری اور ساری ہے، اور میں اس پاک روح کی اس پاکیزگی میں رہنے کی کوشش کرتا ہوں۔ نیچر مجھے بہت کھینچتی ہے، لیکن پاک روح اور کلام مجھے اپنی طرف ہی رکھتا ہے، اور میرا ہاللیلویا، اور وہ مجھے اندر سے کہتا ہے، میرے اولڈ نیچر کی وہ نفی کرتا ہے کہ نو، تو نے اس طرف نہیں جانا، تو بڑے وعدے میں داخل ہو گیا ہے، اور اس کو ضائع نہیں ہونے دینا۔ اسی وقت جب کوئی ایسے ہوا آتی ہے نا بری، تو وہ اسی وقت مجھے ایسے پکڑتا ہے۔ تو یہ کنڈیشن ہر ایک کے ساتھ ہے۔ آج جو ہم مضمون جس کے اوپر ہم غور کریں گے، حوالے آپ نے سنے ہیں بڑے ڈیٹیل کے ساتھ، اور اگر کوئی نوٹ کرنا چاہے تو کیونکہ جب میں کچھ غور کریں گے تو اس وقت تو میں پہلے ان کو نوٹ کروا دینا چاہتا ہوں، حوالے اور بھی اس کے ساتھ ہیں، تو وہ لکھ بھی سکتا ہے اگر کوئی لکھنا چاہے، تاکہ بعد میں ان کے اوپر غور کر کے تو اچھی برکت پا سکے۔ تو پہلا حوالہ جو ہم نے پڑھا ہے وہ پیدائش کی کتاب، اس کا پہلا باب 1 سے 3 آئے، تو اس میں زمین و آسمان کا بنانا، اور پھر دوسرا حوالہ جو ہے وہ پطرس کا دوسرا خط، اس کا 3 باب 5 آیت تک، اور پھر تیسرا حوالہ ہے یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 14 باب پورا ہی پڑھ لیں، لیکن خاص 11 سے 15 آیت، جس کو ہم آج کچھ سیکھیں گے، اور پھر چوتھا حوالہ جو ہے حزقیل 28 باب اور اس کی پہلی آیت، اور پھر 11 سے خاص 17 آیت تک، جو یسایہ 14 باب ہے اس میں ہم اختیار کا غلط استعمال جس کے متعلق ابلیس کے متعلق ہم سیکھیں گے، اور جو دوسرا اس میں اس کا گھمنڈ جو ہے اس کے متعلق سیکھیں گے، اور تیسرا جو 5واں جو حوالہ ہے وہ ہے ایوب کی کتاب 38 باب اور پہلی 7 آیات، اور پھر جو سزا ہے، عدالت ہے، اس میں نئے عہد نامے میں سے ہم 2 حوالے جو ہیں وہ نوٹ کر لیں، کہ اپنا دوسرا پطرس کا خط اور اس کا 2 باب کی 4 آیت، عدالت اور سزا، اور پھر یہودا کا خط اور اس پہ 1 ہی باب ہے اس کا، اور اس کی 6 آیات ہے۔ سو ہمارا آج کا جو مضمون ہے بہت سے اپنا انٹرنیٹ کا دور ہے،
بہت سی کمنٹریاں انٹرنیٹ پہ پڑھی ہیں، کچھ تھوڑا خدا کے ساتھ چلتے ہیں 5-6 سال 2 سال، کچھ 10 سال، کئیوں کے اوپر کوئی وہ بھید نہیں کھلتا۔ علم کے لحاظ سے وہ بہت استاد ہوتے ہیں، لیکن بھید اور علم کے استاد ہونے میں تھوڑا فرق ہے۔ میں ضروری نہیں کہہ سکتا کہ وہ بھید کو نہیں جانتے، وہ بڑے استاد ہیں، ان کی عزت کرنی چاہیے، کیونکہ جغرافیائی طور پہ معنی کے لحاظ سے عبرانی، یونانی، انگریزی، وہ ان کی سب چیزوں کو وہ مضبوط کرتے ہیں، بائبل کے استاد ہیں وہ۔ لیکن یہ ہے کہ خدا کو کوئی بک نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، کہ جی خدا کو کوئی رجسٹر نہیں کروا سکتا کہ جی وہ اسی کے اوپر۔ تو انٹرنیٹ کا دور ہے، یہاں مذہبوں کی دوڑ لگی ہوئی ہے، تو یہاں پر بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے دشمن کو جانیں۔ دنیا کے ترقی یافتہ جو ملک ہیں وہ بہت ایک بڑا فنڈ جو ہے انٹیلیجنس کے اوپر خرچ کرتے ہیں، تاکہ دشمن کی چالوں کو، اس کے منصوبوں کو اور اس کی نئی نئی جو وہ صورتیں نکالتا ہے اس کو وہ جان سکیں اور اس کے مقابلے میں ہتھیار بنا سکیں ان کو تباہ کرنے کے لیے۔ وہ بہت سا پیسہ اپنے دشمن کی سارے منصوبوں کو جاننے کے لیے خرچ کرتے ہیں۔ ہم ایک ایسی راہ پر ہیں جو ہمیں اس کے متعلق جاننا ہے۔ ایسی راہ بھی ہے، امثال 14 باب کی 12 ہے، ایسی راہ بھی ہے جو انسان کو سیدھی معلوم ہوتی ہے، لیکن اس کے انتہا میں موت کی راہ ہے۔ آج جب ہم اپنی منزل کو اور اپنے دشمن کو صحیح طریقے سے نہیں جانیں گے، ہو سکتا ہے دائیں بائیں ہو جائیں، دنیا کی نمود کی خاطر، دنیا کی ترقی کی خاطر، شان و شوکت کی خاطر۔ جیسے لوط کی بیوی اس ترقی یافتہ علاقے میں گئی تو مڑ مڑ کے اپنے گھر کو دیکھتی تھی، ہائے ایڈا چنگا گھر ملیا سی تے ہن کھڑے کتھے لے کے سانوں جا رہا جنگل چ۔ تو وہ ضرب المثل بن گئی ہمارے لیے۔ آج جو اس اتنا تیزی کا دور ہے کہ کئی چیزیں ہمارا وقت کھا رہی ہیں، طالب علموں کا، بیٹیوں کا، بیٹوں کا، بڑوں کا، کہ وہ کلام کی سچائی کو جانیں، وہ اپنا وقت گما رہے ہیں۔ وہ انٹرٹینمنٹ ہے زیادہ تر، اس کو تو میں بھی دیکھنا شروع کروں تو پتہ نہیں سیاسی خبریں، ادھر دیاں خبراں جو جسم نو چنگیاں چیزاں لگ دیاں انہاں نو۔ لیکن ہمیں یہ سیکھنا ہے کہ جیسے سردی آتی ہے نا تو ہم باہر نکلتے وقت گرم کپڑے پہن لیتے ہیں، ہمیں پتا ہے کہ باہر سردی ہے تو ہم گرم کپڑے پہنتے ہیں، ٹوپی بھی پہن لیتے ہیں، سویٹر، کوٹ، جو بھی، کہ ہمیں سردی نہ لگ جائے، کوئی نمونیا نہ ہو جائے، کوئی بیمار نہ ہو جائے۔ باہر ہی ہمیں پتا ہے کہ جنگ کتنی شدید ہے، تو ہمیں اس سے بچنے کے لیے ہمیں عقل سے یہ وقت بچانا ہے، مذہبوں کی دوڑ سے، بے جا موبائل سے اور اپنی خواہشات سے۔ ہمارا جو آج کا مضمون ہے، گناہ کا موجد کون؟ ہمیں آج تک جو 95% منادی ہے اس میں ہم یہی سیکھتے ہیں کہ جی آدم نے گناہ کیتا تو انہاں پھل کھا لیا ہوا نے، تے او دی محبت آدم نے بھی کھا لیا تے دونوں گناہ گار ہو گئے، انج ہو گیا۔ یہ ہو، اگر آپ موقع دیں گے تو 3 میسیجز جو ہیں وہ میں اس سٹیج سے ضرور سناؤں گا، پھر جب خدا کی جو مرضی ہو۔ ضرور تو میں نے ایسے کہہ دی جیسے میں کوئی یہاں بڑا کوئی رجسٹر کروا کے جا رہا ہوں، کہنے کا مطلب کہ آپ موقع دیں گے تو ان 3 میسیجز میں آگے جو پھر ان کی وہ ساری وہ جو چیزیں وہ چلتی ہیں کہ کس طرح سے گناہ کا موجد، اس کو میں نے جاننے میں پتہ نہیں کوئی 40 سال سے میں کام کے ساتھ ساتھ یہ ساری چیزوں کو میں نے تحقیق ریسرچ کی ہے کہ یہ جو آج آپ کو حوالے لکھوائے ہیں یہ ایک دن کا نتیجہ نہیں ہے۔ یہاں بہت ساری چیزوں کو، ان کی ڈیٹیل کو
जाना है, डिक्शनरी को फॉलो किया है, फ्रोसन्स की लिबास को, मुतालियाती बाइबल्स को, सब चीज़ों को करके यहाँ तक वो चीज़ पहुँचाना चाहता हूँ कि गुनाह का मौजूद कौन है। सो यहाँ हमने जो पहली आयत से 3 आयत तक पढ़ा है, सुना है, पैदाइश पुराने अहदनामे की पहली किताब, कि खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को बनाया, ज़मीन सुनसान और वीरान थी, गहराव के ऊपर अंधेरा था। अब सुनसान और जो वीरान है, इसके जो मायने हम देखते हैं, उजाड़, बेरौनक, खामोश, उदास, डरावनी, बंजर, जिस पे कोई काश्तकारी ना हो, ठीक है, ऐसी तबाहशुदा, ये सारे फ्रोसन्स की लिबास के मायने हैं। सुनसान और वीरान, कोई आबादी नहीं। तो यहां पर हम एक आयत जो इसमें जान डालती है, मैंने वो हवाला जो तिमोथियस का पढ़ा है ना, हर एक सीफा जो खुदा के इल्हाम से है, वो बाइबल जितनी सपोर्ट करती है, दीगर मजहब अपनी अपनी वो जिस तरह उनकी मर्जी हो सुनाएं, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि गुनाह की इब्तिदा। तो ये जो हवाला पतरस का है, साइंसदान कहते हैं कि जी जमीन करोड़ों साल से मौजूद है, हमारे पास जो तारीख आती है वो आती है आदम से 6000 साल, और 7वां दिन आराम का दिन है। तो ये जो पतरस का हवाला है, ये उसमें पैदाइश की जो पहली आयत से 3 आयत तक है, उसमें उसको तकवीयत दे देता है उस सच्चाई को। मैं ये नहीं कह रहा कि उसमें जान डाल देता, कलाम में तो सारे में जान है, वो तो जिंदगी है, उसमें समझने में तकवीयत दे देता है। इसके जो मायने हैं, दूसरा पतरस 3 बाब की 3 से 5 आयत, कि वो कहते हैं जी उसके आने का दिन कहां गया। मैंने इसी लिखवाया कि बाद में सारों को पढ़ लेना, उसके आने का दिन कहां गया, और वो ये बात भूल गए कि जमीन और आसमान तो कदीम से मौजूद है। अब कदीम के मायने जब मैंने देखने शुरू किए, तो उसका कोई शुरू ही नहीं है, अज़ल से। हालेलुया, अज़ल से कोई बात बगैर रेफरेंस के नहीं की जाएगी। तो अजली, कदीम का मतलब है अजली, जिसकी इब्तिदा ना हो, हमेशा पुराना, दरीना, अगले जमाना का भाई मरूसी, जैसे हम कहते हैं ना, जहां मेरे दादे का घर है, अजली, कोई शुरू नहीं है। खुदा अजल से है, उसकी कोई शुरू नहीं है। तो पहली आयत जो है, पहली से तीसरी आयत जो है, वो कहती है कि खुदा ने इब्तिदा में जमीन और आसमान को बनाया, जमीन। और इसमें एक वक्फा है, साइंसदान जो कहते हैं कलाम उसे साबित कर रहा है। साइंसदान तो आज बता रहे हैं, कलाम तो बता रहा है कि जमीन और आसमान कदीम से मौजूद है। तो हम ईमान रखते कदों यसू दे आउण दा वादा किथे गया है, उंज दा उंज ही है सारा कुछ, कदे तो कदीम से मौजूद है, अज़ल से, इब्तिदा में यही बने हैं। अब आगे बढ़ते हैं, हमारा मजमून है गुनाह का मूजिद को। लफ्ज मूजिद का मतलब है आजाद करने वाला। कहां से शुरू हुआ है? किते को लड़ाई लड़ी होई, कहते पहले किने चपेड़ मारी सी, पहले किने गाल कढ़ी सी, अजे इन्हें कढ़ी सी, वेख्या दे तो शुरू हुई, तू ना काट दे, दो भी ना काट दे, वो भी ना अगो कुछ काट दे। तो इब्तिदा कहां से? गुनाह की गंदगी, बगावत, गिरावट, किसी चीज का असली हालत से गिर जाना गुनाह कहलाता है। असल हालत में ना रहना गुनाह कहलाता है। तो यहां पर ये वो वक्त है जब ये निजाम बने। जनाब पौलुस रसूल कहते हैं, मैं यकायक से आसमान पर उठाया। बाइबल 3 आसमान कहती है, पहला, दूसरा, तीसरा। तीसरे पे वो सारा निजाम है, 24 बुजुर्ग हैं, 4 जानदार हैं, उनके ऊपर खुदा का तख्त है। हालेलुया। वो ऐसा तख्त है कि हम तो अपना पाकिस्तान नहीं वेख पाते, पूरा पूरा लाहौर नहीं वेखिया है जी,
पूरा पाकिस्तान नहीं वेख्या ते एडी वड्डी कायनात है, हाँ जी, तो वो पहला आसमान कितना बड़ा होगा जी, तख्त कितना बड़ा होगा। ये वो वक्त है। अगले हवाले इस पैगाम में और तसल्ली पैदा करेंगे और हमारे ईमान को बढ़ाएंगे कि जो बात आज की जा रही है, अपने दुश्मन के बारे में जान रहे हैं वो कौन है और कितनी शदीद जंग है, जिसमें मुतलैम है ढिले ढुले जाओ चलो असी भी क्रिश्चियन ही पता ही कोई नहीं भी की तबाहियां फैलन लगी। उस वक्त ये 3 निजाम बने हैं। ऊपर से शुरू कर लेंगे, नीचे से शुरू करते हैं। लूसीफर, मिकाईल, जिब्राइल, 24 बुजुर्ग, 4 जानदार, खुदा का तख्त, नूर ही नूर, नूर ही नूर, हालेलुया। और उस तक किसी की रसाई नहीं है, किसी की नहीं, न जिब्राइल की, न मिकाईल की, न लूसीफर की। मैंने बहुत पैगाम सुने, कई खातमीन ना जानने की वजह से जी वो लूसीफर खुदा के तख्त के सामने वो प्रस्तुत करता था, इस तख्त के सामने प्रस्तुत करते थे, वो और केड़ा समान है जिथे उन्हें जाना था, अपने पोषण में प्रस्तुत करता था। हम उस पहले हवाले को देखते हैं, दूसरे हवाले को देखते हैं जो हमने यसाया नबी का सहीफा और उसका 14 बाब और खुसूसन 11वीं आयत से 5 निकाती एजेंडा उसने अपनी क़यादत को, क़यादत मैं उसको बोलता हूं जैसे हमारी कौमी असेंबली के 300-400 मेंबर हैं, तो उनके आगे उनकी ड्यूटीज हैं, फिर निचली सतह तक वो सारा इख्तियार जो है ना वो चलता रहता है। ये उनका हेड है और इसकी क़यादत में जो इनके फरिश्ते हैं। फिर आगे कभी आपने फौजी बैंड और वो देखा होगा पीतल वाला बाजा भी, वो जो होता है जिसके बाद बरीक सी तूती सी होती है, वो मास्टर होता है, ठीक है। उन्हें जेड़ी सुर देनी है ना, उथे ही सारा पीछे दन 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 वो फिर शुरू हो जाते हैं। तो अब यहां पर देखते हैं कि 5 दावे, आसमान पे चढ़ जाना, तख्त को खुदा के सितारों से ऊपर बनाना, शुमाली तरफ के पहाड़ पर बैठना और खुदा ताला की मानद होना, ठीक है। आसमान पर चढ़ जाना, खुदा तख्त को सितारों से ऊपर बनाना, जमायत के पहाड़ पर बैठना, बादलों से ऊपर चढ़ जाना और खुदा ताला की आज सारा फटा जिथे आप 66 किताबां हैं, 339 पुराने ऐतनामे ते 27 नवे ऐतनामे दी। हालेलुया। कोई मते मुकाबल हुआ है तो ये सारा कुछ बताना पड़ा। कोई किसी जगह पर हुआ क्या जी, ये पूरा हवाला हमने पढ़ा। प्रस्तुत का प्रॉपर इंतजाम था। फर्ज करो मैं कोई गीत गाऊं तो मैं घर में भी गा लेता हूं, लेकिन मैं उस तरह का वो जो परस्तार जो होता है ना सुर और साज में जो गाता है, मैं उस तरह नहीं गा सकता। उसको उतराव चढ़ाओ सारी सुनों का पता होता है ये कैसे गाना है। वैसे तो खुदा के जोर भी कुछ फरिश्ते हालेलुया का और कुदूस का कोर्स जो है ना वो गाते रहते हैं जो तख्त के करीब है, लेकिन ये एक प्रॉपर निजाम था प्रस्तुत का जो ये करता था। तो तेरे साजों की खुश आवाजी, अब यहां पर यह है कि मैं किसी घर में जाऊं, मैं खुदा को सारा जलाल है, मैं तो कहता हूं खुदा मैं तो इससे लायक नहीं हूं कि कोई मेरी सादा वजाहत से 99% लोग है जी तुहाडियां मिसालां ना सानू बहुता समझ आंदा जी। अब मैं कहता मेरी ये कोई खुद नहीं है, खुदा दा काम है। तो आप किसी के घर जाएं तो आप बगैर इजाजत के एक लगी हुई तस्वीर भी खड़े होकर नहीं देख सकते, अखलाक के खिलाफ है कि ओ जरा उधर पानी लैन गया तुम उठ के बैठे हो, अच्छा शादी की फोटो लगी है, ये गलत है। जब तक वो खुद ना कहे ये मेरी शादी की है, मेरे बच्चों की है, मेरी कोई, और वैसे तो ही बैठे बैठे नजर कमा सकते हो। इजाजत एक ऐसी बरकत है। अब ये है कि यहां पर इसने मूव करना चाहा है, फोन ते गल होती
میں کسی بندے سے بات کروں وہ بڑا تگڑا ہو اخلاقی لحاظ سے سیاسی لحاظ سے جسم میں بھی تو میں انہوں تڑی لا دیاں فون تے ہوں میں وہ آواز ہی سن رہا نا میں تو نہیں ویکھیا وہ اختیار کنا ہے تو انہیں کہا اچھا تینوں پوچھ لینا تین اتنے بیٹھے نے نانا میں بندے کو آتے تو مینوں کہیں میری کنی پاور ہے۔ اب یہ جو فون پہ خدا سے بات کرتا ہے تو کہتا ہے میں اوپر چڑھ جاؤں گا اور خدا تعالیٰ کی مانت ہوں گا۔ یہ ہے یہ جو تین نظام بنے ہیں لوسیفر، میکائیل، جبرائیل، تخت۔ جبرائیل کے نام کا مطلب ہے خدا میری قوت۔ کیا مطلب ہے؟ خدا میری قوت۔ میکائیل کا مطلب ہے اور دیکھو جدے نام دا یہ مطلب تانوں لنگن دینا اگے کون خدا کی مانو تو جیڑا کہندا میں خدا بننا ہے انہوں پلاؤ کیا بھائی پوچھ کے جانا کتنے چلے ہیں ایتھے تو ڈیفینس جاؤ تہاڈے کو پورے ہونے چاہیے کاغذ کتھوں آئے جی کنوں ملنا جی نمبر دسو جی بندہ دسو جی۔ تو یہ ڈیفینس کا نظام ہے، یہ جنگ جو فرشتے ہیں، یہ تلواروں والے لڑاکے فرشتے ہیں، ان کا ہیڈ میکائیل ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو لوسیفر پرستش اٹھانا کہ وہی ہستی ہے جس کا کوئی شروع نہیں ہے کوئی آخر نہیں ہے، اس کی پرستش۔ تو آگے ہم سیکھتے ہیں ان تین نظام ان کا کوئی وہ خدا نے پیدائش میں بتانا مناسب نہیں سمجھا، شریعت کی کتابوں میں اتنا مناسب نہیں سمجھا۔ وہاں ایک آیت میں اتنا ضرورت ہے خدا کا تمام لشکر کا بنانا تمام ہو، اس میں فرشتوں کے بھی لشکر ہیں، لشکر جو ہیں وہ اور بھی مخلوق کے ہو سکتے ہیں، لشکروں کا بنانا ختم۔ یہ نظام کروڑوں سال چلتے رہے جب سے زمین آسمان بنے، ضرورت نہیں ہے ان کی۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ گھر چ تسی ایویں کسی لڑتے لڑتے ہو تو کوئی آ جائے کہ سمجھدار لوگ تو ٹھیک ٹھوک بتا جان گے، وہ کہیں گے پانی پہ آ کر لیے پھر شروع ہو جائیں گے۔ اس کو بتانا ضروری نہیں ہے، ہم کس بات پہ کئی دفعہ لڑائی نہیں ہوتی کسی بات پہ ویسے بات ہو رہی ہوتی ہے۔ تو خدا نے یہ خراب کام ڈیٹیل سے نہیں بتائے، لیکن آگے چل کر اس نے جو حوالے ہم پڑھیں گے۔ اب یہاں پر اس حوالے میں ہم سیکھ لیتے ہیں کہ جو مخاطب کیا گیا ہے نا بابل کی سلطنت کو، یہ انسان جو تھے نا یہ خدا بننے کی کوشش کرتے تھے، تو ان کا انجام جو ہے نا وہ خدا نے ان کو تشبیہ دی ہے، خدا نے ان کو تشبیہ دی ہے کہ اس کا کیا حال ہوگا بابل کی سلطنت کا۔ اور پھر دوسرے نمبر پہ ہم دیکھتے ہیں جو حزقیل کا صحیفے کا ہم نے پڑھا 11 باب سے 17 آیت تک، وہاں یہ سور کی ایک سلطنت ہے اسرائیل سے پرے سمندر میں ایک چٹان کے اوپر تھی ہے، اور ایسے جیسے آج امریکہ سپر پاور ہے ویسے یہ سپر پاور تھی، 34-35 اجناس تھیں اور 34-35 ملک اس کے ساتھ تجارت کرتے تھے، اور بڑا آکڑے جناب ہے کہ میرے ارگا۔ تو یہ اس سلطنت نے اس نے جب نے پہلی آیت پڑھی ہے حزقیل 28 دوسری آیت پڑھی ہے حزقیل 28 باب کی دوسری آیت کہ تو الہ خدا بناتا ہے، تو اس ساتھ ہی اس کی تعلیم دی، اس کو ساتھ مکس کیا کہ یہ بھی ایسے کرتا تھا، اس نے بھی ایسے کیا، اور دلیلیں زیادہ ملتی ہیں، اس میں کوئی شک و شبہات نہیں ہے کہ آتشی پتھروں کے درمیان تو چلتا پھرتا تھا۔ وہاں پر کبھی آپ اس بات سے ایگری کریں یا نہ کریں کوئی بات نہیں، تو کلام کی دلیلیں اور بڑی ہیں کہ کوہ مقدس کا مطلب ہے اونچی جگہ۔ آپ کبھی مری جائے، میں ایک دفعہ گیا ہوں، خدا نے دیکھو جتنے پرندے جتنے جاندار بنائے ہیں نا ان کو آپ دیکھیں تو روح خوش ہو جاتا ہے، انج بڑی جناب ترتیب نال انہاں دے پار پور نک منہ چونج چانج انج بنائی ہے کہ جویں بنان والے تے رشک تے جے تسی ویکھو نا او ویگن چ جاندیاں مری دے پہاڑ تے انج لگدا ہے کہ جویں کوئی نہ کسی نے گلاس غصے نال توڑیا ہے جی، بے ترتیب کٹے نے، اور ایک وہ تختگاہ جدے تو کوہ مقدس پہاڑ پر جو سطح زمین سے بلند، اور کوہ یہ اس کے معنی جو آتے ہیں آتش فشاں،
وہ پہاڑ جس میں گندک مادہ ہونے کے باعث آگ کے شعلے تو آتشی پتھروں کے درمیان چلتا پھرتا تھا. اینے ناگ لگے نے, اینے سونے دی کوشش ہوئی ہے تے جناب کوئی بندہ کدے شادی شودی دے ولیمے تے جانا تے گھڑی مڑی ویکھدا ادھر ادھر, ٹھیک لگ رہا صحیح, ایسا تو نہیں مسئلہ. تو جب یہ اس تختگاہ کے سامنے اپنا جوہر جلال دیکھتا, اپنی طاقت دیکھتا, تو ایسے سانو کون روک سکتا ہے, اسی جدھر مرضی جائیے. تو یہ تھی اس کی گھمنڈ. یسایہ میں ہم نے دیکھا اختیار کا غلط استعمال کہ تجھے ایک بادشاہی دی ہے اور تو نے اپنی ریا کو ساتھ ملایا اور اوپر قبضہ کرنا چاہا. سادی زبان جی کہہ لو, قبضہ کرنا چاہے, قبضہ کرو. لیکن وہاں جنگ ہوتی ہے اور اس کو گرا دیا گیا. کچھ فرشتے ایویں بیٹھے نے روزے محشر تک انتظار کر لی, جنہاں دا یوب دی کتاب چ ذکر ہے. خدا انہوں نے مل جاتا ہے, انہوں ٹائم دا پتہ ہوتا ہے, یہ بھی انہوں ہیرو آئے کر جاتا ہے. اجے بھی بیٹھے نے, جب پولیس اٹھائی جائے گی تو وہ انہوں نے سٹیا جائے گا تھلے, چلو تہاڈا کام ختم ہو. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ آتش فشاں شعلے, آتشی پہاڑ, آتشی پتھروں کے درمیان چلتا, اور یہی گھمنڈ, اس کی علم ہے گھمنڈ, خوبصورتی کا گھمنڈ اور اختیار کا گھمنڈ, اور اس نے جو بغاوت کی ہے اس کی وجہ سے. اب اس میں اس لفظ جو آتے 14 آیت آتی ہے جو یسایہ 28 باب کی, سایہ افغن, مطلب اس کے بندے گرانے والا, خود بھی گرا دوجیاں بھی سٹیا تھلے. چلو بھائی, جدو سردار ہی وہ جے کام کرے گا تو پھر دوجیاں بھی نال جنہاں ہدایت کیتی. ممسوک روبی اعلیٰ درجے کا فرشتہ, اعلیٰ درجے کا طاقت والا, اعلیٰ درجے, جی میں کہتے اعلیٰ درجے کا فیصد جی بھائی, اعلیٰ درجے کا جج جی. سو زوال جیسے شیطان نے گھمنڈ کیا, ویسے ہی اس ملک اور بادشاہی کا اپنے آپ کو زوال پذیر ہوا. یہ سور کی جو سلطنت ہے جس کا ذکر ہے اس سارے حوالے میں, یہ بھی ایسے ہی زوال پذیر ہوئی اور مچھیروں کے جال ہونے کی جگہ بن گئی اور فنا ہو گئی. پھر کبھی تعمیر ہو گئی. تو حزقیل میں اس کے بہت سی اس کے ذکر ہیں, اور بھی جو اس سے پچھلے ابواب کو سارا پڑھیں تو اور یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ خدا نے کس طرح سے آگے آ کر ان چیزوں کو بتایا. باغی فرشتے, اچھا, تو آج تک وہ سلسلہ جیسے ان دونوں کو, اچھا نہیں ٹھیک ہے, نہیں ٹھیک ہے, تھینک یو. تو یہ جو اس وقت ان بادشاہیوں کو, اچھا چلا, جیسے اس وقت ہم دوسرے مضمون کو نہیں چھیڑ رہے ہیں, ہم صرف ابلیس کے مضمون کو چھیڑ رہے ہیں. ابھی کوئی یسوع مسیح کی وہ ازلیت ابدیت اس کے اوپر ہم نہیں بات کر رہے. تو یہ جو آج تک جن بادشاہیوں کو فوکس کیا گیا ہے ان دونوں حوالوں میں, بابل کی ان سے تشبیہ دی گئی ہے کہ جیسے اس نے اپنے آپ کو گرایا اور غرور میں آیا, ویسے ہی وہ لوگ بھی تھے. جیسے فرعون تھا, اس کو اتنی تباہیاں دیکھنے کے باوجود بھی وہ جب لاسٹ اس نے کہا کہ لے جاؤ ان کو, تو پھر کہتا نہیں جانے دیں گے, پیچھے فوجیں چڑھا دی. اب جو انسان ابلیس کی گرفت میں آ جاتے ہیں, اس کے آگے اعلیٰ کار بنتے, آج تک وہ سلسلہ جاری ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے یہ خدا نے اس کو کوہ مقدس پر قائم کیا, وہاں پر اس نے بغاوت کی, وہاں سے میکائی کے ساتھ اس کی جنگ ہوئی ہے اور وہاں اس کو کرایا گیا. اور ایک جنگ ابھی اور ہو رہی ہے جس کا مکاشفہ 12 باب کی پہلی 7 آیات میں ذکر ہے. وہ کب جنگ ہو رہی ہے جویں اجے بھی انہوں نے ایک مقابلہ کرنا ہے, جب کلیسیا کو اٹھائے جانا ہے, تو وہ آخرت کے تعلق سے اس کا ذکر ہے. ابھی اگر اس کا ذکر نہ ہو تو یونا عرف اس کا ذکر نہ کرتا. وہ جو مقدسوں کے اوپر الزام لگاتا تھا گرا دیا گیا. اب انہوں جویں تو سپ دی مطلب لک توڑ دیو تے سر تے نہ مارو, تو وہ ہلدا تے رہے گا نا, مرنا نہیں انہیں, مرنا ادو ہی جو سر چ پئی. اب یسوع نے وہ کام کیا ہے, لیکن ابھی اس کا کام باقی, اختتام. یہ کیوں باقی ہے؟ خدا ایسا ہے, میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر کوئی کرپٹ دہشت گرد
कोई बम रख रहा है, आपने उसको शूट कर दिया तो आपको पता नहीं चलेगा कि पीछे कहां से आया था, किस तंजीम ने इसको भेजा। कोशिश होती है कि उसको पकड़ा जाए ताकि पीछे हाथ पवे केड़ी जगह तो आया। अब खुदा के लिए कई लोग सादा लॉ जो है वो सवाल करते हैं, जी खुदा ने उदो ही क्यों ना मारता। ओ भाई मैं दूजी मिसाल देना कि साढ़े इत्थे कोई सियासी बंदा आ जाए ना ਤੇ ਕੋਈ ਬੇਵਕੂਫ ਜਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਇੰਜ ਕਰ ਗਿਆ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਰਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਫਲਾਣਾ ਕਰਤਾ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਮਨਸੂਬੇ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਲੈਣਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਪੇਸ਼ਤਰ ਕਿ ਉਹਦੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੜ ਦੇਣਾ। ਉਸ ਦਿਨ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਖੁਦਾ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਮੁਕਰਰ ਕੀਤਾ ਵੇ, ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਨਕਮਿਆ ਹੜਰਾਵਾ ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾੜ ਲਿਆ। खुदा ऐसा लामहदूद खुदा है कि वो सारी ऊपर वाली तंजीमों को उनको भी समझाना चाहता है, और इंसान जो बाद में बनाए कि भाई देखो एक शख्सियत ने ऐसा किया ते मरहलावार दा अंजाम तक पहुंच रहा ते तुसी भी मुतात रहो। तो अब ये है कि मेरा ईमान है कि जैसे कोई एक स्कूल या किसी जगह मुकद्दस जगह पर कोई ऐसा होता है तो तमाम चीज़ों के आगे वो पुलिस बैठ करती है। बाइन ही इसी तरह जब ये एक शख्सियत ने ज़ात मर्जी का गलत फायदा उठाया तो मिकाईल दे देना कितने ताकतवर है। इस पे इतफाक करे या ना करे, हमारा मकसद ये नहीं है कि शायद उनमें से ज़ात मर्जी खत्म कर दी कि भी कोई और भी कर सकता है, की है या नहीं की, हमारा ये मजमून नहीं। लेकिन एक शख्सियत बिगड़ी, उसने ज़ात मर्जी का गलत इस्तेमाल किया, अपने इख्तियार का गलत इस्तेमाल किया, और वो मरहलावार अंजाम को पहुंच रही है। गुनाह का मुजद अबलीस मगर फरिश्ता लूसीफर। अब ये है कि यहां पर वो हम देखते हैं दो हवाले के खुदा ने नए ऐदनामे में उसका जिक्र किया है। 8वां हवाला मैंने इसलिए नहीं लिखा मुकाशफे का कि वो जब दूसरे मजमून के ऊपर बात करेंगे तो उस वक्त करेंगे। तो यहाँ पर दूसरा पत्रस 2:4 आयत है, क्योंकि जब खुदा ने गुनाह करने वाले फरिश्तों को ना छोड़ा बल्कि जहन्नम में भेजकर तारीक गारों में डाल दिया ताकि अदालत के दिन तक हिरासत में रहें, कैद में रहें। ओ भाई छोटे शतुंबड़े ते एक नूं छड्डिया, अगर वो कबीना हर किन्नी सी हुण हज़ारां च सी, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਛੱਡਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਕਰ ਦੇਣਾ ਸੀ, ਐਂਡ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਬਿਲਕੁਲ। ਹੁਣ ਛੋਟੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈਡੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਤੇ ਖਰਾਬੀ ਕੀਤੀ कि पैदाइश 6 बाब दे विच ये 2 भेद हैं, बड़ी आपको इसमें मदद मिलेगी। मैंने बड़ी इसमें कमेंट्री सुनी है, इस नुक्ते के ऊपर कभी किसी ने बात नहीं की। 2 नजरिए हैं, दोनों में से जो खुदा करूँ आपको तसल्ली करवाए। एक तो नजरिया ये है कि इन्होंने अपनी शबाहत बदली, किसी ने इसके ऊपर भी रोशनी कभी नहीं डाली कि अगर लूत के पास खुदा के फरमाबरदार फरिश्ते अपनी शबाहत बदल सकते हैं, शक्ल बदल सकते हैं, तो क्या ਜਿਹੜੇ ਅੱਗੇ ਹੀ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚਰਸ ਸ਼ਰਾਬ ਤੋਂ ਘਰੋਂ ਕੱਢਿਆ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੇ, ਹੁਣ ਕੱਢ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਤੁਸੀਂ, ਹੁਣ ਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਟੀਮ ਨਾਲ ਫਿਰੇ, ਭਾਵੇਂ ਚਰਸ ਤੇ ਬੀੜੀ ਪੀਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਕੋਈ ਪਾਨ ਖਾਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਵੇ। जब खुदा ने इनको फेंक दिया है, जंग के बाद शिकस्त हो गया, तो अब शबाहत बदलें, इंसानों में घुसें, कोई और खराब काम करें। तो वहां पैदाइश में 6 बाब की 6 आयत में है कि वहां शायद थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, वो मैंने लिखा नहीं है। तो वहां पर इन्होंने जो इंसान बाद में बने तो उनके साथ भी नस्लें खराब की और उनसे जब्बार पैदा हुए जो जमाने के सूरमा थे, बेढंगे और ऐसे बड़े बड़े कादावर इंसान, और इन्हां दे इलाके च भी आ जांदे सी ते इंसानां दी नस्लां उन्हां ने खुदा दे मंसूबे नूं जिहड़ा बाद च कदी दोबारा मौका मिले तो इत्थे रोशनी पाउण। सो दूसरा नजरिया ये है कि खुदा के बेटे, लेकिन ये है कि दूसरा नजरिया इतना पावरफुल नहीं है, क्योंकि खुदा ने पुराने अहदनामा में स्टार्ट में कभी भी इंसान को बेटा नहीं कहा, कौन नस्ब नामे में मत्ती की इंजील में और वो खुदा से, लेकिन बेटा नहीं कहा। बेटे फरिश्ते हैं, बेटे बेटे ही होते हैं, चाहे उनकी जो डीएनए है, उनकी जो बल्दियत है वो नहीं बदलती, चाहे वो जनाकार हो चाहे वो शराबी हो, रहता तो बेटा ही है, क्योंकि उसी सुलभ से पैदा हुआ। खुदा के बेटों ने जब आदमी की बेटियों को देखा तो जिनसे
शादियां कर ली और ये नस्ल खराब की। दूसरी जो मैं जिसमें इतना वो नहीं है, लेकिन उसमें ये है कि इंसान की बॉडी जो है ना उसमें एक्स और वाई है, और जो लेडीज हमें दोनों वाई है। तो खुदा ने औरत से बड़ा काम कलाम किया। इसका मतलब ये नहीं कि फजल के ज़माने में कलाम नहीं सुना सकते, दर्जा कम हो गया, जब कभी मैसेज आया तो उसके दर्जे को बताएंगे कि कितना। तो खुदा अगर उसको मुखातब करता है कि आदम की बेटियों, अब खुदा ही नशी नहीं है, वो खुदा है। ये एक तरतीब आ रही है, मसीह का सार खुदा, आदम का सार मसीह और औरत का सार आदम। तो वहां पर जो खुदा के आदम की बेटियों को जब खुदा के बेटों ने देखा तो जिनसे चाहा, लेकिन मैं ज्यादातर अबलीस के ऊपर यकीन रखता हूं कि उसने इस नस्ल को खराब किया। और वो जो जबार थे और वो जन्नात किस्म के अजीब टाइप के इंसान थे, वो इसी में से पैदा हुए। इसीलिए खुदा ने फिर आगे से एक अच्छा नस्बनामा जो है ना वो नूह आए, फिर वो सिम से हमारा जो। तो आज भी हम इसको क्लोज करते हैं। आज भी जो वो इस खुदा के मंसूबे को खराब करने की कोशिश कर रहा है, वो खराब कर रहा है, उसने मुड़ना नहीं है। हमें अपने दुश्मन को, हमें उसकी चालों को, हमें उस इब्तिदा को, हमें आदम से पीछे लेना है। जब दूसरा मैसेज आएगा तो मैं बताऊंगा कि हम किस नेचर में, किस कंडीशन में हम फंसे हुए हैं और हमें समझ नहीं आती कि ये मसला क्या है। खादमीन खुलकर इसलिए नहीं बताते कि कईयों को तो पता कोई नहीं है, कि जिन्होंने पता हो दस दे कोई नहीं। मैंने इन चीजों के ऊपर खुदा से दुआ में सारी चीजों के ऊपर गौर किया है कि क्या कंडीशन है। पौलुस रसूल को इस कंडीशन की समझ आ गई थी। मैं नेकी का इरादा करता हूँ, बदी मुझे आदत आती है। मैं अपनी अकल से तो खुदा की शरीयत का, मगर अपने जिस्म से गुनाह की शरीयत का मैं खून हूँ। हाय मैं कैसा कमबख्त हूँ, मुझे कौन इससे छुड़ाए। वो इस कंडीशन को जब समझाया तो उन्होंने कहा मेरी रास्तबाजी दे पैगी सारी चुले मैं दे गंदी धजियां वर्गा, नहीं तो पहले तो छाती चौड़ी करके फिर दे। हाँ बिन्यामीन दे कबीले का 8वें दिन मेरा खतना हुआ, फरीसी हूँ। हाँ जी, ओ साढ़े वर्गा भी कोई है। और शरीयत दी 5 किताबां दे किते रह गए, सहीफे भी हिफज कीते सन। आम तौर पे तो यहूदी बच्चे 5 किताबें हिफज करते थे, लेकिन पौलुस रसूल ने सहीफे भी वो खतों में नजर आते हैं कि किस तरह से वो इस कंडीशन को समझ गया, जिसके ऊपर खुदा की गौर करेंगे। सो आगे जो खुदा ने यहूदा का खात जो एक ही सफे का खात है, उसकी 6 आयत, और जिन फरिश्तों ने अपनी हुकूमत को कायम ना रखा बल्कि अपने खास मकाम को छोड़ दिया, उनको उसने दायमी कैद में तारीकी के अंदर रोजे अजीम की अदालत तक रखा। रोजे अजीम, वो जो दिन आपके साथ नाज़िल होगा, जाहिर होगा, वो 1000 साल बादशाही के बाद वो मुर्दे भी जेड़े यसू नूं नहीं मानते, वो भी जिंदा हो जाएंगे। वो आखिरी डे है, उदों इन्हां दा इख्तिताम हो जाएगा। उन्नी देर इन्हूं बन्निया जाएगा उसी तरह ही जिस तरह की क़यादत नूं नहीं बन्निया। फिर मैंने एक और फरिश्ते को देखा जिसके हाथ में जंजीर थी, चाबी थी, और 1000 वर्ष के लिए मुकाशवा 20 बार उसको बांध दिया ताकि फिर कौमों को गुमराह ना करे। वो असी जो वेखते होंगे थे ना भी अपना वो जब 2 स्टेशन आते टीवी पे, तो जो बंद हो ना स्टेशन ते बारिश ही पैनी, जो ये स्टेशन ही बंद हो जाएगा तो फिर ਜਿਹੜੀਆਂ लहरां सानू पैंदियां ने ना, ਜਿਹੜੀਆਂ हर वेले असी ज़द च रहने आ नेकी ते बदी दी, वो उदों तो खत्म हो जाएगी, लेकिन आजाद मर्जी बरकरार रहेगी। यसू नूं मन्निए 1000 साल बादशाही च या ना मन्निए, ਇਹਦਾ बहरहाल फंक्शन फिलहाल 1000 साल वास्ते ब्लॉक करता जाएगा। सो गुनाह का मुजद, गुनाह का आजाद करने वाला, इतनी डिटेल से मैंने गैर कौमों जो हमारे करीब कौम है जो बड़े दावा करते हैं कि जी हम मुकम्मल ज़ाब्ता हयात हैं, मैंने नहीं किसी तफसीर में किसी उन्होंने बयान कर दिया, मैंने बुक भी पढ़ी है वो, लेकिन ऐसा नहीं है कि जिसका एक दूसरी के साथ राब्ता रेफरेंस जुड़ता हो। मैंने इसमें गोते खाए हैं, यानी गोते से मराद है इनके मरने वास्ते
खुबियां मारियां ने हीरे जवाहरात कढ़न सो खुदा आप सबको बरकत दे। इस हवालों को आप जरूर लिखें, इनको दोबारा पढ़ें। अपने दुश्मन से, जैसा मैंने कहा कि दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्क जो हैं इंटेलिजेंस के ऊपर बहुत पैसा खर्च करते हैं कि दुश्मन की चालों को समझने, उसके हथियारों को देखने के लिए कि उनके मुताबिक हम क्या, तो हमें भी जब द सेकंड मैसेज होगा तो हमें भी डिफेंसिस चीज़ें अता की गई हैं।